नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। शफ़ाअत के बारे में हदीस मुबारका। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह अन्हु ने बयान किया कि हमने कहा, या रसूलल्लाह, क्या हल नरा रब्बना यौमल क़ियामति, क्या क़यामत के दिन हम अपने रब को देख सकेंगे? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हल तुज़ारून फ़ी रुयति शम्स वल क़मरी, तो तुमको सूरज और चाँद देखने में कुछ तकलीफ़ होती है जबकि आसमान भी साफ़ हो? हमने कहा कि नहीं। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पर फरमाया, फिर अपने रब के दीदार में तुम्हें कोई तकलीफ़ महसूस नहीं होगी। जिस तरह सूरज और चाँद को देखने में तुम्हें कोई मसला पैदा नहीं होता। फिर आपने फरमाया कि एक आवाज़ देने वाला आवाज़ देगा कि हर कौम इसके साथ जाए जिसकी वो पूजा करती थी। युनादी मुनादिन, चुनाचे सलीब के पुजारी अपनी सलीब के साथ, बुतों के पुजारी अपने बुतों के साथ, और तमाम झूठे माबूदों के पुजारी अपने झूठे माबूदों के साथ चले जाएंगे। जैसे कब्रों के पुजारी इन कब्रों के साथ ताज़िए, झंडे और अलम पूजने वाले उनके साथ चले जाएंगे, और सिर्फ वो लोग बाकी रह जाएंगे जो खालिस अल्लाह की इबादत करने वाले थे। और फरमाया, हत्ता जब का मनकाना याबुदुल्लाह, जो खालिस अल्लाह की इबादत करने वाले थे, मिन बर्रिन व फाजरिन, इनमें नेक और बद दोनों किस्म के मुसलमान होंगे, और अहले किताब के कुछ बाकी मांदा लोग भी होंगे। फिर दोज़ख इनके सामने पेश की जाएगी। कान्नहा सराबुन, वो ऐसी चमकदार होगी जैसे मैदान की रेत होती है। अस्तग़फिरुल्लाह, जो दूर से पानी मालूम होता है। फिर यहूद से पूछा जाएगा कि तुम किसको पूजा करते थे, किसकी इबादत करते थे? वो कहेंगे, हम उज़ैर इब्नुल्लाह की पूजा करते थे। उन्हें जवाब मिलेगा कि तुम झूठे हो, खुदा की ना कोई बीवी है और ना कोई बेटा, तुम क्या चाहते हो? वो कहेंगे कि हम पानी पीना चाहते हैं, कि हमें इससे शराब किया जाए। नुरीदो अन तस्कीना, हमें इससे शराब किया जाए। फ़युक़ालु इशरबू, तो कहा जाएगा अच्छा पियो। वो इस चमकती रेत की तरफ पानी जानकर चलेंगे और फिर वो जहन्नम में डाल दिए जाएंगे। फिर नसारा से कहा जाएगा, मा कुन्तुम ताबुदून, तुम किसकी इबादत करते थे? वो जवाब देंगे कि हम मसीह इब्नुल्लाह की इबादत करते थे। इनसे कहा जाएगा कि तुम झूठे हो, अल्लाह के नाम भी कोई बीवी है और ना कोई बच्चा, तुम क्या चाहते हो? वो कहेंगे कि हम चाहते हैं कि पानी से हमें शराब किया जाए। नुरीदो अन तस्कीना, उनसे कहा जाएगा कि पियो। इनको भी इस चमकती रेत की तरफ चलाया जाएगा और इन्हें भी जहन्नम में डाल दिया जाएगा, यहाँ तक कि वही बाकी रह जाएंगे जो खालिस अल्लाह की इबादत करते थे। सुभान अल्लाह। नेक व बद दोनों किस्म के मुसलमान होंगे। इनसे कहा जाएगा कि तुम लोग क्यों रुके हुए हो जबकि सब लोग जा चुके हैं? तो वो कहेंगे कि हम दुनिया में इनसे ऐसे वक्त जुदा हुए कि हमें इनकी दुनियावी फ़ायदों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी, और हमने एक आवाज़ देने वाले को सुना है कि हर कौम इसके साथ जाए जिसकी वो इबादत करती थी, और हम अपने रब के मुंतज़िर हैं। बयान किया कि फिर अल्लाह जब्बार उनके सामने इस सूरत के अलावा दूसरी सूरत में आएगा जिसमें उन्होंने उसे पहली मर्तबा देखा होगा, और कहेगा कि मैं तुम्हारा रब हूँ। लोग कहेंगे कि तू ही हमारा रब है, और इस दिन अम्बिया के सिवा और कोई बात ना कर सकेगा। फ़ला युकल्लिमुहु इल्ला अल-अम्बिया, अम्बिया के अलावा कोई बात ना कर सकेगा। फिर पूछेगा, क्या तुम्हें इसकी कोई निशानी मालूम है, यानी अल्लाह की कोई निशानी मालूम है? वो कहेंगे अस्साक़। फ़यक्शिफ़ु अन साक़िही, फिर अल्लाह अपनी पिंडली खोलेगा। फ़यस्जुदु लहू कुल्लु मोमिन, तो तमाम मोमिन सजदे में गिर जाएंगे। वयब का मन काना यस्जुदु लिल्लाहि रियाउन व सुमातुन, सिर्फ वो लोग बाकी रह जाएंगे जो दिखावे और शोहरत के लिए सजदा करते थे। वो सजदा करना चाहेंगे। फ़यऊद ज़हरुहु तबकन वाहिदन, तो उनकी पीठ तख्ता की तरह होकर रह जाएगी।
یعنی وہ جھک نہیں سکیں گے۔ پھر انہیں پل پر لایا جائے گا۔ ہم نے پوچھا یا رسول اللہ پل کیا چیز ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ ایک پھسلوان گرنے کا مقام ہے، یعنی پھسلنے والی جگہ ہے۔ اس پر سنسنیاں ہیں، آنکڑے ہیں، چوڑے چوڑے کانٹے ہیں، ان کے سر خمدار سادان کے کانٹوں کی طرح ہیں۔ یہ حدیث میں بڑے خوفناک الفاظ بیان کیے گئے جو نجد کے ملک میں ہوتے ہیں۔ مومن اس پر پلک جھپکنے کی طرح، بجلی کی طرح، ہوا کی طرح، تیز رفتار گھوڑے اور سواری کی طرح گزر جائیں گے۔ سبحان اللہ۔ ان میں بعض تو صحیح سلامت نجات پانے والے ہوں گے اور بعض جہنم کی آگ سے جھلس کر بچ نکلنے میں کامیاب ہو جائیں گے، یہاں تک کہ آخری شخص اس پر سے گھسٹتے ہوئے گزرے گا۔ تم لوگ آج کے دن اپنا حق لینے کے لیے جتنا تقاضا اور مطالبہ مجھ سے کرتے ہو، اس سے زیادہ مسلمان لوگ اللہ سے تقاضا اور مطالبہ کریں گے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں، سبحان اللہ۔ اور جب وہ دیکھیں گے کہ اپنے بھائیوں میں سے انہیں نجات ملی ہے تو وہ کہیں گے ہمارے رب، ہمارے بھائی بھی ہمارے ساتھ ہی نماز پڑھتے تھے اور ہمارے ساتھ روزے رکھتے تھے، وَيَعْمَلُونَ مَعَنَا، اور ہمارے ساتھ اور نیک عمل کرتے تھے، ان کو بھی دوزخ سے نجات عطا فرما۔ تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا جاؤ، جس کے دل میں ایک اشرفی کے برابر بھی ایمان ہے اسے نکال لاؤ، فی قلبہ مثقال دینار من ایمان فاخرجوہ، ایک اشرفی کے برابر بھی ایمان ہے تو اسے بھی جہنم سے نکال لاؤ۔ چنانچہ جن کو وہ پہچانتے ہوں گے ان کو نکالیں گے، پھر وہ واپس آئیں گے اور اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ جاؤ، جس کے دل میں ذرہ برابر بھی ایمان ہے اسے بھی نکال لاؤ۔ چنانچہ پہچاننے والوں کو نکال لیں گے۔ حضرت ابو سعید رضی اللہ عنہ نے اس پر کہا کہ اگر تم میری تصدیق نہیں کرتے تو یہ آیت پڑھو، اللہ تعالیٰ ذرہ برابر بھی کسی پر ظلم نہیں کرتا، ان اللہ لا یظلم مثقال ذرۃ وان تک حسنۃ یضاعفھا، کہ اگر نیکی ہے تو اسے بڑھاتا ہے۔ سورہ نساء آیت نمبر 40۔ پھر انبیاء اور مومنین اور فرشتے شفاعت کریں گے اور پروردگار کا ارشاد ہوگا کہ اب خاص میری شفاعت باقی رہ گئی ہے۔ سبحان اللہ۔ چنانچہ اللہ پاک دوزخ سے ایک مٹھی بھر لے گا اور ایسے لوگوں کو نکالے گا جو کوئلہ ہو گئے ہوں گے، پھر وہ جنت کے سرے پر ایک نہر میں ڈال دیے جائیں گے جس سے نہر آب حیات کہا جاتا ہے، اور یہ لوگ اس کے کنارے سے اس طرح ابھریں گے جس طرح سیلاب کے کوڑے کرکٹ سے سبزہ ابھر آتا ہے۔ تم نے یہ منظر کسی چٹان کے یا کسی درخت کے کنارے دیکھا ہوگا، تو جس پر دھوپ پڑتی ہے وہ سبز ابھرتا ہے اور جس پر سایہ ہوتا ہے وہ سفید ابھرتا ہے، وہ اس طرح نکلیں گے جیسے چمکتے ہوئے موتی۔ اس کے بعد ان کی گردنوں پر مہر کر دی جائے گی، سٹیمپ لگا دی جائے گی۔ ایک حدیث میں ہے کہ ان کی پیشانیوں پر مہر لگا دی جائے گی کہ یہ اللہ کے آزاد کردہ غلام ہیں، اور انہیں جنت میں داخل کیا جائے گا۔ اہل جنت انہیں اتقاء الرحمن، رحم کرنے والے اللہ کے آزاد کردہ بندے کہیں گے۔ انہیں اللہ نے بلا عمل کے جو انہوں نے کیا ہو اور بلا خیر کے جو ان سے صادر ہوئی ہو جنت میں داخل کیا ہے، اور ان سے کہا جائے گا کہ تمہیں وہ سب کچھ ملے گا جو تم دیکھتے ہو، اور اتنا ہی اور بھی ملے گا، یہ امت کے گناہ گار بے عمل لوگ ہوں گے۔ اب یہ فیصلہ انسان نے خود کرنا ہے کہ یہ مہر والی جنت چاہیے، سٹیمپ والی جنت چاہیے، یا دوسری۔ دنیا میں اس طرح کے جب حالات پیدا ہوتے ہیں تو انسان نقل مکانی کر جاتا ہے کہ کسی کو پتہ نہ چلے کہ میرے ساتھ کیا معاملہ ہوا، اور جہاں ہمیشہ کی زندگی ہے وہاں اگر گردنوں اور پیشانے پہ مہر لگی ہوگی جس طرف تم جاؤ گے تو اہل جنت آپ کو پکاریں گے اتقاء الرحمن۔ تو اس مہر سے بچنا ہے تو ابھی سے اللہ کی رضا کے لیے اپنی زندگیاں وقف کر دیں اور اپنی زندگی کا رخ اپنے رب کی طرف موڑ لیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اسے نہیں بلاتا جو پیٹ پھیر کے جا رہا ہے، اسے بلاتا ہے جو اس کی طرف رخ کر کے آ رہا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور اس حدیث سے یہ بھی پتہ چلا کہ نیک لوگوں کی بھی شفاعت ہوگی اور پھر فرشتے بھی کریں گے، اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ خود ان لوگوں کو نکالیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، ما علینا الا البلاغ۔